अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? आई होप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। कनाडा का जो वेदर है ना, अब आजकल हमारा बहुत चेंज हो गया, बहुत ठंड हो गई है, ठंडी हवाएं चल पड़ी हैं। और बल्कि हवाएं जो हैं वो इतनी तेज़ हैं, स्टॉर्म के पूरे ट्री जो हैं वो खाली हो गए हैं। और फॉल आपको पता है इधर स्टार्ट हो जाता है सितंबर अक्टूबर, और अब तो अक्टूबर भी सारा फिनिश होने वाला है और नवंबर में तो स्नो स्टार्ट हो जाती है। तो बस इधर जो है ना वो सारे जो प्लांट्स हैं ना वो ख़त्म हो रहे हैं बिल्कुल। हमारे टमाटर जो थे वो सारे तकरीबन जो येलो हुए थे वो हमने उतार लिए थे। तो जो थे ग्रीन ग्रीन अभी इतने ज़्यादा लगे हुए थे, वो सारे इस ठंड की वजह से ना बेचारे वो फ्रीज़ हो गए हैं। मतलब वो ना वो येलो हो रहे हैं और ना रेड हो रहे हैं, जिसकी वजह से हमने पूरे उतार के ना, तो अब वो प्लांट्स को निकालना पड़ता है ना, क्योंकि स्नो हो जाती है जब, तो फिर वो सारे जो है ना वो सारी क्यारियाँ वो सभी ऐसे करते हैं ना कि नीट क्लीन कर देते हैं। तो उसके बाद जब स्नो मेल्ट होती है, जब स्नो फिनिश होती है मार्च अप्रैल मई में, तो फिर ये है कि वो सारा जो है वो प्लांट्स का जो कचरा और वो होता है सारा वो निकल गया होता है, तो फिर वो आसानी हो जाती है। ये मैं मैरिनेट कर रही थी चिकन को, ग्रिल चिकन टिक्का बनाना था, लेग और थाई, और उसको ग्रिल करना था क्योंकि ये पार्टी थी तो उधर खाना चाहिए था उनको। तो ये मैंने सारा मैरिनेशन करके इनको एक दिन पहले रख दिया था। फिर दूसरे दिन मैंने उसमें जो है ना वो थोड़ी सी जो चिली फ्लेक्स है ना वो डाल के तो मैंने ग्रिल कर लिया। ये मैं बच्चों के लिए बना रही थी बोनलेस चिकन टिक्का, तो ये उनके लिए मैंने ग्रिल कर रही थी। उन्होंने ट्विस्टर बनाने थे, ग्रिल ट्विस्टर, तो ये मैं ग्रिल के ऊपर बना रही थी। ग्रिल मैंने चूल्हे पे ही रख ली थी। मैंने कहा अब ज़ाहिर है वेदर जो अब चेंज होने वाला है, क्योंकि अब हम बैकयार्ड में भी ना तो हम बारबेक्यू कर सकते हैं और ना ही हम कोई मतलब आग जला सकते हैं, कुछ भी नहीं है। अब बैकयार्ड ख़त्म, अब सिर्फ़ और सिर्फ वो चूल्हों पे ही पकाओ सारा कुछ, सारी सर्दियाँ। अब अंदर ही जो बनना है, ग्रिल और टॉप जो है वो उसका स्टोव का टॉप और वो उसकी ग्रिल, तो मैंने ग्रिल ही चूल्हे पे रख ली। मैंने कहा ऐसे ही ठीक है कि इसके ऊपर ही बना लो, तो वो बड़ा अच्छा बन गया ना। मैं ऑयल के बगैर हर दफ़ा, बच्चे तो कह रहे थे कि हमें क्रम्स वाला वो फ्राई बना के दे। मैंने कहा नहीं, हर दफ़ा जो है ना वो फ्राई नहीं बस खाते, ग्रिल भी खाओ, अच्छा होता है। हर टाइम ऑयल नहीं अच्छा होता। तो ये जो चिकन टिक्का था इसको तो मैंने ग्रिल में ओवन में बनाना था। फिर शामी कबाब थे। ये 2 दिन का मैं तकरीबन आपको खाना जो है ना वो बता रही हूँ। फिर मैंने दूसरे दिन ये उनको जो ग्रिल किया, कुक किया, तो बड़े अच्छे बन गए। पहले मैं उनको फॉयल थोड़ा कवर करके ना तो कुक कर लेती हूँ ना, तो फिर उसके बाद वो कवर हटा के थोड़ा सा वो फिर वो ऐसे रेडिश सी उनके ऊपर स्किन आ जाती, क्योंकि स्टीम में वो सारे इतने अच्छे हो जाते हैं कि टेंडर और बहुत अच्छे। तो एंड पे जाके मैंने फिर ना लास्ट पे उनका कवर निकाल दिए थे, सब के वो जो फॉयल पेपर थे उनको मैंने हटा दिए, उनकी साइडें चेंज की और फिर उनको थोड़ा सा टाइम लगवाया और बस फिर वो रेडी थे। उनको प्लेटर में सजाया और फिर भेज दिया। तो बात हो रही थी कि आजकल कनाडा का जो वेदर है, वेदर इधर बहुत टफ़ स्टार्ट होने वाला है। बच्चों के ख़ासकर बच्चे बेचारे जो हैं ना उनकी स्ट्रगल बहुत ज़्यादा होने वाली है, क्योंकि स्कूल जाना, उनको विंटर गियर पहन के फिर उसको जाके उतारना, शूज़ चेंज करने, क्योंकि इनके इधर इंडोर आउटडोर शूज़ ही और होते हैं। हम लोगों ने स्कूल भेजी होती हैं जो कि स्कूल के अंदर अपने वो टेबल और चेयर के नीचे रख के आते हैं अपने इंडोर शूज़, और जो आउटडोर होते हैं स्नो वाले शूज़ वो उन्होंने बाहर अपनी क्लास रूम के बाहर, उनके बड़ी बड़ी कबर्ड होती हैं और हर क्लास का नाम लिखा होता है और उसके ऊपर वो उधर रखने होते हैं। ये मैंने गरम गरम जो थे प्लेटर में इनको मैंने फ़ौरन डिश आउट किया और जल्दी से मैंने इनको गार्निशन की और बहुत अच्छा। और ये लज़ानिया बच्चों का तो फेवरेट है, इनको था कि हमने लज़ानिया भी खाना है, तो मैंने फिर उस दिन लज़ानिया भी बनाया और इनके चिकन जो ग्रिल टिक्का थे वो बनाए। तो ज़ाहिर है फिर ये चीज़ें जो हैं अब देसी जो है वो बच्चे इतना किधर खाते हैं, इनको रोटियां और चावल वो इतना नहीं शौक़ से खाते ना। तो हम लोग तो रोटी के बगैर रह नहीं सकते, लेकिन बच्चे आजकल जो हैं उनको आपको पता है कि वो
یا کچھ اس طرح کی چیز بنا دو، گرل کر دو، یا پھر کوئی ایسا سبزی، اور وہ اس طرح کی دیسی جو ہیں وہ تو آج کل کے بچے تو کھاتے ہی نہیں ہیں، لیکن بناتی ہوں جب میں تو وہ پھر تھوڑا میں کہتی ہوں کہ اچھی چیزیں بھی تب ملیں گی جب یہ کھاؤ گے۔ یہ دیکھیں ٹماٹو میں آپ کو بتا رہی تھی، اتنے وہ پیارے گرین گرین ٹماٹر لگے تھے نا، اور کتنے زیادہ تھے، ایسے باسکٹ بھر کے ہم نے اتارے تھے، لیکن یقین کریں کہ بڑا دل دکھا کہ اتنے پیارے گرین ٹماٹر ہمارے ریڈ ہی نہیں ہو پائے۔ سٹارٹنگ پہ بہت اچھے پیارے ریڈ ٹماٹر تھے، تو لیکن اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ آپ کو پتہ ہے کہ ادھر موسم اتنا وہ ہو جاتا ہے، اور آج کل تو بس ساری گرینری فنش ہونے والی ہے، بلکہ ہو گئی ہے، سارے ایسے یلو یلو ہو گئے ہیں ٹری۔ تو یہ دیکھیں نا سارے پتے اتر رہے ہیں، تو کرسمس ٹری کے نہیں لیوز اترتے، وہ پتے لیوز سارے، ہر چیز اس کی پتہ نہیں کیوں قائم رہتی ہے۔ ان کی وہ ونٹر پورا گزر جاتا ہے، لیکن اس کا ایک جو ہے نا پتا اس کا یلو نہیں ہوتا کرسمس ٹری کا۔ تو شاید ان کا بھی کوئی وہ ہے کہ کرسمس اسی لیے وہ کرتے ہیں کہ اس کا ایک ٹری نہیں، وہ ایک پتا نہیں اس ٹری کا جو ہے نا وہ یلو ہوتا۔ تو یہ ککمبر تھے، ککمبر بھی سارے ختم، بلکہ ان کو تو نکال دیا اب ہم نے نا، تو میں آپ کو دکھاؤں گی، اب تو خالی ہو گیا، بلکہ اب تو ایکسپیکٹڈ ہے کہ جو کل ہے نا وہ فلریز ہیں 2 دن بعد، اور کل اور پرسوں میں نا کسی دن ایکسپیکٹڈ ہیں کہ فلریز ہوں گی، یعنی کہ سنو ہلکی ہلکی سٹارٹ ہوگی۔ تو بس جتنی دیر سنو نہیں ہے اتنی دیر ہی ہے، پھر دروازے، ونڈو، ہر چیز جو ہے نا، ڈور، ہر چیز بند ہو جانی ہے، سٹک ہو جانی ہے۔ جب اتنی ڈھیروں ڈھیر برف ہونی ہے تو بس وہ پھر بڑی ٹف لائف سٹارٹ ہو جاتی ہے بچوں کی، خاص کر اسکول جاتے ہیں آتے ہیں، پھر وہ بیچارے ونٹر گیئر، پھر بھی بریک ٹائم میں یہ کیا باہر نکالتے ہیں ان کو، بچوں کو۔ میں نے بہت دفعہ آپ کو ہر ویڈیو میں بتایا ہے، ونٹر کی جو ویڈیو میں، کہ یہ سنو پہ کھلاتے ہیں بچوں کو۔ ہمیں جو ہے نا ان کے ونٹر گیئر واٹر پروف جو کہ $100 کا آتا ہے ایک ونٹر گیئر بچوں کا، کچھ آفر میں ہوتے ہیں تو 80 70 اتنے میں بھی مل جاتے ہیں، جو اچھے والے ہیں وہ تو کافی کاسٹلی ہیں۔ تو ونٹر میں بہت خرچہ ہو جاتا ہے بچوں کا، تو ونٹر گیئر پہنتے ہیں، پھر جو واٹر پروف ان کے گلوز ہوتے ہیں، باہر سنو میں انہوں نے کھیلنا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، پھر ان کے وہ جو نیک وارمر ہوتے ہیں وہ پہننے پڑتے ہیں بچوں کا، بہت قسم سے، اور بلکہ بڑے بھی جب نکلتے ہیں تو ہر چیز کور کر کے نکلنا پڑتا ہے۔ تو بس اسی طرح یہ کیا کریں پھر، آج کل تو بچے ابھی تک تو خیر لائٹ سی جیکٹ اور ہوڈی اس طرح میں جاتے ہیں، اور کچھ بچوں نے تو ابھی بھی نکریں پہنی ہوتی ہیں، تو لیکن یہ ہے کہ پھر وہ ویدر چینج ہو رہا ہے تو ظاہر ہے پھر وہ بیمار ہونے کا خدشہ ہوتا ہے، تو اس لیے پھر پورے فل سلیو ہی کپڑے اچھے ہوتے ہیں۔ تو ویدر اب چینج ہو رہا ہے، اب جس دن سنو ہوگی تو میں آپ کو فرسٹ سنو کی بھی ویڈیو شیئر کروں گی، تو مجھے کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی، اور سب جو ہے کدھر کدھر سے دیکھ رہے ہیں، اور کیسا ہے ادھر کا ویدر۔ اسکول کا جو ہے نا وہ بہت زیادہ اب ہو گیا ہے کہ بچے بیچارے اب ونٹر گیئر پہننے والے ہیں۔ تو مجھے کومنٹس میں بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی، آپ نے یہ فال دیکھا، آپ کو کیسا لگا۔ تو مجھے نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ میں فرسٹ سنو کی ویڈیو لے کے آپ کے لیے آؤں گی۔ اللہ حافظ۔